अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। पहले तो मैं माज़रत ख़्वाह हूँ, बहुत देर के बाद हाज़िर हुआ हूँ क्योंकि मैं कोरोना जैसी जानलेवा मर्ज़ में मुब्तला था और 3 वीक इंतहाई जो है, कहते हैं कि बस ऐसी स्ट्रगल की है कि अल्लाह माफ़ करे। तो अब थोड़ी तबीयत बेहतर हुई है, तो मैंने सोचा कि चलो आप लोगों से, दोस्तों से रब्ता बहाल किया जाए। तो आज मैं अभी अभी जो टीवी देख रहा था, तो एक छोटी सी खबर टीवी पे चली। खबर तो छोटी है, लेकिन वो इंतहाई अहम खबर है और वो हमारे लिए एज ए पाकिस्तानी नेशन, एज ए पाकिस्तान इंतहाई शर्मिंदगी का बायस है। बल्कि दूसरे लफ्ज़ों में यूँ कहे कि डूब मरने का मकाम है। हमारे हुक्मरान जो है वो ये कहते हुए नहीं थकते कि हमारी जो है ना, वो दुनिया में साख बहुत अच्छी जा रही है, दुनिया हमारे नैरेटिव को बड़ा पसंद कर रही है, बहुत हमारे जो है ना तल्लकात बेहतर हो रहे हैं। लेकिन 2-3 जो लास्ट मसाले हैं जो पिछले हफ्तों में आई हैं, तो वो हम डिस्कस करेंगे अगली आने वाली वीडियो में। तो आज असल में हुआ क्या, पाकिस्तान का एक बोइंग 777 जो कि कोलालमपुर एयरपोर्ट से पाकिस्तान आ रहा था मलेशिया। तो जब त्यारा आने के लिए तैयार था, मुसाफिर बैठ चुके थे, सामान वगैरह लोड था और त्यारा चलने के लिए तैयार था, तो वहाँ एकदम से सिविल एविएशन अहकाम पुलिस के साथ आके उन्होंने वो जो है ना त्यारे को ज़ब्त कर लिया और उन्होंने कहा कि त्यारा खाली करो, त्यारा यहाँ से नहीं जाएगा क्योंकि त्यारा गिरवी है और ये जो है ना हमने इसको ज़ब्त कर लिया है। ये लोग पाकिस्तान में कुछ लोगों को तजर्बा हुआ होगा कि जब आप किराए पे या किश्तों पे कोई चीज़ लें, गाड़ी, मोटरसाइकिल या कोई घर का सामान, तो जब आप पैसे नहीं देते तो वो कंपनी फिर गुंडे भेजती है, गुंडे टाइप के लोग जो रिकवरी एजेंट होते हैं, और वो चीज़ को उठा के ले जाते हैं। तो यही कुछ हुआ यूं कि ये 2015 में पीएए ने 2 त्यारे डबलिन की एक कंपनी से लीज़ पे लिए थे। वो दुनिया की सबसे बड़ी कंपनियां जो मुख्तलिफ एयरलाइनों को त्यारे किराए पे देती है, उससे लीज़ पे लिए थे 2015 में। तो अब लीज़ में जो पीए का हाल है वो सबको मालूम है। तो वो पेमेंटें वगैरह डिले थी। तो 2018 में वो लीज़ कंपनी ने अपना कुछ हिस्सा बेच दिया किसी दूसरी कंपनी को 2018 में। तो जिस कंपनी को बेचा वो मैं बाद में बताऊंगा कौन है। तो ये जो 2 त्यारे थे वो भी उसी की मलकियत में थे, तो वो अगली कंपनी को ट्रांसफ़र हो गए। अब ये $14 मिलियन डिफ़ॉल्टर था पीएए उस कंपनी का। तो वो लंदन में केस चला, कंपनी ने केस जीत लिया। तो कोर्ट में ने आर्डर दे दिए कि आप ये जो 2 त्यारे हैं, अगर पीएए पैसे नहीं देता तो आप इनके 2 त्यारे ज़ब्त कर लें। अब वो कंपनी जो थी वो वेट कर रही थी कि ये त्यारे कब पाकिस्तान से बाहर निकलें और कब वो ज़ब्त करे। अब पीएए के त्यारे दुनिया में कहीं जाते तो हैं नहीं, तो जो जाते भी हैं तो वो ये त्यारे नहीं थे, तो वो भी पीछे लगे हुए थे। तो ये जैसे ही ये बोइंग 777 जो कि वन ऑफ वो 2 था जो लीज़ का था, कलालमपुर गया, तो नेक्स्ट डे इसकी वापसी थी। तो ऐन उस वक़्त जब वापसी होने वाली थी तो उन्होंने इसको ज़ब्त कर लिया और उन्होंने कहा जी हमारे पास आर्डर है, क्योंकि उस कंपनी को मालूम था कि पीए की परवाज़ कोलालमपुर जाएगी और ये जो त्यारे हैं शायद पीए के अंदर ही कोई भाई बंदे ने 2-4 पीए लैकर दस दिता हुए। तो उन्होंने कोलालमपुर कोर्ट से भी आर्डर ले लिए थे कि हमारे पास इंटरनेशनल आर्डर है, तो हमें ये त्यारा जब आपके यहाँ आएगा तो हमें ये ज़ब्त करना है। तो वो भी इनके पास था। तो खैर ये हो गया। अब वो कंपनी जो है, जो त्यारे की मालिक है, वो कौन है? वो है सऊदी कंपनी। हमें जो पाठ पढ़ाया जाता है दिन रात, उम्मा उम्मा उम्मा, और सऊदी अरब के हमें जो अल पाकिस्तान से अल पाकिस्तानी बना दिया गया, अल पंजाब बना दिया गया, और हमारे जो माओ बहनों के दुपट्टे और चादरें थे उन्हें वो सऊदी हजाबों में तकसीम कर दिया गया, क्योंकि एक बूथ था ना वाबीज़म का, एक वक़्त था। आजकल तो खैर हमारा तुर्की को हमने माई बाप बनाया हुआ है। तो ये सऊदी अरब वालों ने जो ये उनकी कंपनी थी और उन्होंने ये बरादर इस्लामी मुल्क तुर्की ने ये तुर्की कहता हूँ, सऊदी अरब ने ये कार्रवाई करवाई पीएए के ऊपर और ये त्यारा। और इससे पहले अभी मालूम होगा कि चंद वीक पहले ही जो सऊदी अरब ने हमें कर्जा या मदद की मद में कुछ पैसे दिए हुए थे, वो भी उन्होंने वापस अपने ले लिए हैं। तो ये जो है ना हमारा कम से कम ये उम्मा का और ये भूत उतरना चाहिए, क्योंकि ये तो सारी दुनिया को मालूम है कि सऊदी अरब और मिडल ईस्ट के इंडिया के साथ और दूसरे मुल्कों के साथ कितने ज़्यादा मुआहदे हैं।
کتنا وہ زیادہ ان کے ساتھ نہ صرف تجارت کر رہے ہیں بلکہ ورکرز بھی ان پہ لے رہے ہیں ہم سے. دبئی نے تو ہمارے ویزے بند کر دیے ہوئے ہیں اور کہا ہوا جی کرونا وغیرہ، جبکہ باقی دنیا کے لیے کرونا نہیں ہے. اور سعودی عرب سے بھی جتنے لوگ ہمارے جن کے اقامے ختم ہو رہے ہیں ان کے وہ جو ہے نا ایکسٹینڈ نہیں کر رہے، اور زیادہ سے زیادہ لوگ سعودی عرب کو ایسے نکالے جا رہے ہیں اور وہ پریفر کر رہے ہیں انڈیا سے، فلپین سے، بنگلہ دیش سے اور دوسرے ملکوں سے لیبر لینے کے لیے. تو پہلے تو ہمارا یہ بھوت جو ہے نا امہ والا یہ اترنا چاہیے، اور اس پہ ہمیں توجہ دینی چاہیے جو کہ نہیں دیتے ہم اپنے ہمسایوں پہ. ہمارے ہمسائے ملک جو 3 بڑے ہمسائے ملک ہیں، جس میں انڈیا ہے، جس میں افغانستان ہے، جس میں ایران ہے، تینوں ہی ہمارے دشمن ہیں، تینوں ہی ہم نے دشمن بنائے ہوئے ہیں. تینوں سے ہمارا جو ہے نا انڈر گراؤنڈ جو ہے نا تینوں سے کام چل رہا ہے. جو بارڈر تینوں کے پبلک کے لیے کھلے ہوئے ہیں، لیکن سمگلرز کے لیے اور جو ریاستی جو بڑے بڑے بیٹھے ہوئے ہیں جن کے کاروبار چل رہے ہیں ان کے لیے کھلے ہوئے ہیں. ان کے لیے ایران کا بارڈر بھی کھلا ہوا ہے، وہ راتوں کو پٹرول بھی آ رہا ہے، سریا بھی آ رہا ہے، افیم بھی جا رہی ہے. افغانستان کا بارڈر بھی کھلا ہوا ہے، لاکھوں ٹن ہیروئن اور یہ سارے آ رہے ہیں. وہاں گائے بھینسیں جا رہی ہیں، وہاں سے گندم جا رہی ہے، چینی جا رہی ہے. اسی طرح انڈیا سے بھی تجارت انڈر گراؤنڈ ہو رہی ہے، لیکن ہمیں پاٹ پڑھایا جاتا ہے. کہیں ہمیں شیعہ کافر کہا جاتا ہے کہ یہ شیعہ کافر ہیں، شیعوں کے پیچھے ایران ہے. کبھی ہمیں افغانستان کا دیا جاتا ہے جی طالبان افغانستان جو ہے نا وہ پشتونوں کو سپورٹ کر رہے ہیں، وہ طالبان کو کر رہے ہیں. کبھی ہمیں انڈیا کے لگا دیا جاتا ہے جی انڈیا مسلم کش کر رہا ہے تو یہ کر رہا ہے. تو ہمیں کم از کم ہم پڑوسیوں سے ہمیں چاہیے کہ پڑوسیوں سے اگر اچھے تعلقات پیدا نہیں کر سکتے تو کم از کم اگنور کر کے اپنی پہلے معیشت کو مضبوط کریں، اپنے آپ کو مضبوط کریں. لڑنے کے لیے لڑ وہی سکتا ہے جو مضبوط ہو. ہم کیا لڑیں گے کہ ابھی جس ملک کے پاس پیسے نہیں ہیں دینے کے لیے پی اے اس کا ادارہ جو ہے لیز کے اختیاروں کے، تو وہ طیارے جو ہے نا دنیا میں روک رہے ہیں. جنگ کے لیے بھی پیسہ چاہیے ہوتا ہے، تو پیسہ تو ہمارے پاس ہے نہیں. ہر طرف سے ہم ڈیفالٹر ہے. ابھی نیب نے جو پیسہ پے کیا لندن میں، جو کہ امبیسی کے جو اکاؤنٹ سیز ہو گئے تھے، امبیسی کا جو اکاؤنٹ سیز کر کے انہوں نے پکڑ لیے. اب وہ بھی ایک بہت بڑا کویشچن ہے، کیا امبیسیوں کے پاس اتنے پیسے ہوتے ہیں کہ پتہ نہیں کتنے بلین ڈالر جو ہے نا وہ امبیسی کے سیز کر کے دے دیے. تو امبیسی ہماری اتنی کیا امبیسی کی انکم کیا ہوتی ہے؟ کیا امبیسی کوئی چٹا پیلا تو نہیں بیچ دی کہ اتنے اربوں روپے امبیسی کے پڑے ہوئے ہیں؟ وہ کیسے آئے، کیوں آئے، کس مقصد کے لیے تھے؟ ہم دنیا کو تو کہتے ہیں. تو یہ ہماری امبیسی اتنے پیسے رکھ کے کیا کر رہی تھی جو کہ برطانیہ کی گورنمنٹ نے بینک پہ قبضہ کیا اور وہ پھر نیب کے کھاتے میں وہ ان کو دلوائے گے. تو یہ سارے کویشچن ہیں جن کے جواب کسی نہ کسی کو دینے پڑیں گے، آج نہیں تو کل. یہ تو جب کوئی سوال اٹھتا ہے تو اس کا جواب بھی دینا ہی پڑتا ہے. تو جتنا مرضی آپ اس سے وہ کبوتر کی طرح آنکھیں بند کر لیں کہ جی سب اچھا ہے، تو سب اچھا نہیں ہے میرے بھائیوں. ہماری جو حکمران طبقہ ہے انہوں نے اپنی جو کریڈیبلٹی ہے وہ کھو چکے ہیں اور پاکستان کو اس دائرے پہ کھڑا کر دیا کہ دنیا میں کوئی بھی ہم پہ اعتبار کرنے کے لیے تیار نہیں، ہماری عزت کرنے کے لیے تیار نہیں. ہمیں اب خود ہمیں اور آپ کو یہ کام کرنا ہے کہ اپنی عزت بحال کرنی ہے اور اپنے ملک کا نام روشن کرنا ہے، اپنے ملک کی عزت بحال کرنی ہے. تو کیسے وہ بھی آنے والے ویڈیو میں بتائیں گے. آج کے لیے اتنا ہی. اپنا اور اپنے ارد گرد کا خیال رکھیے. اللہ حافظ.